हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मैं अपनी गुफ्तगू समेट रहा हूँ। ये है हज़रत खदीजा। तो जो शरीफ लोग होते हैं उनका पैर अगर किसी के सामने जब फिसल जाए तो शर्म जाती है। एक बार सैयदा खदीजा सालन का प्याला लेकर आ रही हैं, गरम गरम सालन, और उनका पैर जो है उजलत की वजह से कि जल्दी से हुजूर के दस्तरखान तक पहुंच जाऊं, उनका पैर फिसल गया। पैर फिसला तो हुजूर ने देखा, सैयदा खदीजा शर्मा गई। अल्लाह अल्लाह, जिसकी शर्म का इतना लिहाज किया जाता है कुदरत के नज़दीक, वो खदीजा है। अभी ये शर्मा गई कि हुजूर ने देख लिया मुझे, मेरा पैर फिसलते हुए। अल्लाह ने जिब्रील से कहा, जिब्रील खदीजा का पैर फिसला है, इससे पहले कि वो सालन लेकर मेरे महबूब तक पहुंचे, तू मेरा सलाम लेकर के जा और महबूब से कहना कि अल्लाह खदीजा को सलाम करता है। खुदा जिसको सलाम भेजे वो सैयदा फातिमा की अम्मी है, खदीजतुल कुबरा। ये शान है, लेकिन खुद से कुछ नहीं मांगती थी। बीच में सैयदा फातिमा का वसीला होता था। तमन्ना क्या थी? जब हज़रत खदीजतुल कुबरा दुनिया से जाने लगी तो दिल में तमन्ना थी कि जब हुजूर पे वही नाजिल होती थी, वही, तो हुजूर अलैहिस्सलाम अक्सर वही के नुज़ूल के वक्त एक मखसूस चादर थी, वो चादर ओढ़ लिया करते थे। चादर कब ओढ़ते थे हुजूर? अक्सर जब वही का नुज़ूल होता था, बस वही चादर मखसूस थी, हुजूर उसको ओढ़ लिया करते थे। सैयदा खदीजा की तमन्ना थी कि ये चादर हुजूर मुझे दे दे मेरे कफन के लिए। तो खुद नहीं मांगा, सैयदा फातिमा से कहा, फातिमा मेरी तरफ से तुम्हारे अब्बा से कहो कि जो वही के वक्त जो चादर हुजूर ओढ़ते हैं वो चादर हुजूर मुझे अता कर दे ताकि मैं उसका कफन बनाऊं। रौदतुश शुहदा के अंदर और भी आगे रिवायत मौजूद है, लेकिन मेरा मकसद ये था कि सैयदा फातिमा को बीच में रखकर उनके वसीले से मांगती थी। सैयदा फातिमा की शान ये थी, लेकिन हालत ये थी, एक एक महीना फातिमातुज़ ज़हरा के घर में कभी चूल्हा नहीं जलता। सैयदा फातिमा कह सकती थी कि मेरा बाप दुनिया का सबसे मालदार तरीन बाप है। क्यों? इसलिए कि मालिके जन्नत है उनके बाबा। आसमा खान, जमी खान, जमाना मेहमान, साहिबे खाना लक़ब किसका है तेरा तेरा। लेकिन उस फातिमातुज़ ज़हरा की क़नाअत का ये आलम था कि उनके दुपट्टे में 17 पेवन थे। आज क़नाअत हमारी ज़िंदगी में नहीं। अखराजात इतने बढ़ चुके हैं कि हम अपने अखराजात को पूरा करने के लिए चोरी भी कर रहे हैं, हराम माल भी कमा रहे हैं, सूद के धंधे भी कर रहे हैं, हराम के कारोबार भी कर रहे हैं, किसी का लेकर हड़प भी कर रहे हैं। जिंदगी में कनात बहुत ज़रूरी है। सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा की चादर में 17 पेवन थे, और आपको बताऊं 16 पेवन तो कपड़े के लगे हुए थे। 17वां पेवन लगाने के लिए कपड़ा ना मिला। तो मौला अली से कहा, अली घर में कपड़ा नहीं है पेवन लगाने के लिए। मौलाए कायनात ने कहा, फातिमा इस वक्त घर में ऊंट का चमड़ा मौजूद है, इसलिए ऊंट के चमड़े का पेवन लगा लो। तो 17वां पेवन सैयदा फातिमा के दुपट्टे में ऊंट के चमड़े का था। लेकिन गैरत का हाल ये था, अल्लाह अल्लाह, उस एक चादर के बावजूद हदीस पाक में आता है, एक मर्तबा मेरे सरकार एक तवील सफ़र से वापस आए। हुजूर की आदत करीमा थी कि जब भी मेरे सरकार लंबे सफ़र पर जाते या छोटे सफ़र पे, तो जाते हुए सबसे आखिर में सैयदा फातिमा से मिलते, और जब वापस आते तो सबसे पहले सैयदा फातिमा से मिलते। इतनी कुर्बत थी बाप और बेटी में, बल्कि हुजूर ने अपने बाजू में सैयदा फातिमा को रखा था और एक खिड़की बना रखी थी। जब बेचैन होते तो खिड़की खोलकर फातिमा का चेहरा देख लेते। हुजूर अपनी बेटी के बगैर ज्यादा देर तक रह नहीं पाते थे, बल्कि अक्सर ये बात बयान होती है कि हुजूर के घर वालों में सबसे पहले अहले बैत में अगर किसी का विसाल हुआ है तो सैयदा फातिमा का हुआ है। मैं समझता हूं कि उन हिकमतों में एक हिकमत यह भी है कि हुजूर अपनी बेटी के बगैर ज्यादा देर तक रह नहीं पाते थे, तो हुजूर ने अपनी बेटी को जल्दी अपने करीब बुलाया। अहले इश्क इसकी अपनी अपनी अंदाज से हिकमतें बयान करते हैं, लेकिन हम उस मंजिल पर फायज नहीं, वल्लाहु आलम व रसूलुहु आलम। लेकिन अल्लाह अल्लाह, सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा
سے حضور کو بہت پیار تھا، بہت پیار تھا، بہت محبت کرتے تھے حضور علیہ السلام اپنی بیٹی سے۔ اللہ اکبر، میرے آقا نے فرمایا میں نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ اس لیے رکھا ہے کہ جس نے فاطمہ سے محبت کی اس پر اور فاطمہ الزہرا پر اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے۔ یعنی سیدہ فاطمہ سے جو محبت اور عقیدت کرے اللہ نے اس پہ بھی جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا بیمار ہیں، حضور طویل سفر سے آئے ہیں، آقا کریم کی عادت تھی مسجد میں نماز پڑھیں اور پھر فاطمہ الزہرا سے ملے۔ کسی نے آ کر عرض کی یا رسول اللہ آپ کی بیٹی فاطمہ بہت علیل ہے، بہت بیمار ہے۔ حضور نے سارے کام چھوڑ دیے، اپنے صحابی حضرت عمران ابن حسین کو ساتھ لے کر سرکار ابدکراس صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ الزہرا کے گھر آئے۔ سرکار علیہ السلام نے دروازے پہ دستک دی، اندر سے آواز آئی کون؟ باہر سے حضور نے کہا بیٹی تیرا بابا محمد۔ عرض کی ابا جان آپ کے ساتھ کوئی اور بھی ہیں یا آپ اکیلے ہیں؟ سرکار نے فرمایا میرا صحابی میرے ساتھ ہے۔ سیدہ نے کہا ابا آپ اکیلے اندر آئیں، آپ کے صحابی کو اندر آنے کی اجازت نہیں دیتی۔ اللہ اکبر، حضور اندر گئے تو کیا دیکھا؟ ایک ٹوٹی ہوئی چٹائی پر سیدہ فاطمہ الزہرا لیٹی ہوئی ہے، ٹوٹی ہوئی چٹائی پر سیدہ لیٹی ہوئی ہے، لیٹی ہے سیدہ فاطمہ الزہرا۔ اور اس وقت سرکار سے کہتی ہے بابا جان مجھے معاف کرنا، میں نے کسی غیرت کی وجہ سے بلا سبب آپ کے صحابی کو آنے سے نہیں روکا۔ روکنے کی وجہ یہ ہے بابا کہ میرے پاس ایک ہی چادر ہے، اگر اس سے سر چھپاتی ہوں تو میرے پیر کھل جاتے ہیں، اور اگر پیر چھپاتی ہوں تو میرا سر کھل جاتا ہے۔ آج کسی کی بیٹی اس حالت میں زندگی نہیں گزار رہی ہوگی۔ آج ہماری بیٹیوں کے پاس تجوریوں کے اندر دوپٹے بھرے ہوئے، تجوریاں بھری ہوئی ہیں دوپٹوں سے، ہزاروں روپے کے کپڑے ہیں، پھر بھی عزت محفوظ نہیں ہے۔ لیکن یہ میرے نبی کی شہزادی ہے، شہزادی کونین ہے، ملکہ فردوس سے بنی ہے۔ آقا کریم کی شہزادی کہتی ہے بابا سر چھپاتی ہوں تو پیر کھلتے ہیں، اور پیر چھپاتی ہوں تو سر کھل جاتا ہے۔ آپ میرے ابا ہیں، میں آپ کے سامنے پیر کھول سکتی ہوں، اس اجنبی کے سامنے میں پیر کیسے کھول سکتی ہوں؟ اللہ اکبر، سرکار علیہ السلام سے معذرت کی۔ میرے سرکار نے اپنی بیٹی کی پیشانی پہ ہاتھ رکھا اور ہاتھ رکھ کر کے کہا بیٹی کیسی ہو؟ جانے مسیحا نے سر پہ ہاتھ رکھ کر کے کہا بیٹی کیسی ہو؟ صابر باپ کی صابرہ بیٹی جو اب تک صبر و رضا کا پیکر بنی ہوئی تھی، سارے صبر کے پیمانے لبریز ہو گئے، اور میرے کریم آقا کی بیٹی رونے لگی، کہتی ہے بابا جب مدینے میں انصار کی عورتیں بیمار پڑتی ہیں تو ان کے سرانے پھل اور دوائیاں رکھی ہوتی ہیں، لیکن آپ کی بیٹی بیمار پڑی ہے، دوا تو دور کی بات ہے، 3 دن سے میرے گھر میں چولہا نہیں جلا، اور میں 3 دن کے فاقے سے ہوں۔ لیکن یہ بات سننے کے بعد میرے رسول نے اپنی بیٹی کو جو جملہ کہا ہے، قیامت تک کے مسلمانوں کو صبر کی تلقین ملتی ہے۔ میرے آقا کہتے ہیں فاطمہ کیا تم اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ دنیا کے مالداروں کے لیے دنیا کی نعمتیں ہیں، محمد اور آل محمد کے لیے جنت کی نعمتیں ہیں؟